डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी मीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। मीर माजरत साहब सर, वालेकुम शामी साहब का सलाम। वो जो था अ, जी, शामी जी साहब के अभी है टाइम जी मगरिब का। हम इंशाल्लाह विल बी वेरी क्विक। आप सिर्फ मुख्तसर बताएं। शामी साहब ने तो काफी सारे मेरे सवालात कवर कर दिए। जी आप सियासत में, क्योंकि आपका मईशत से ज्यादा है, आप सियासतदान कम और मईशतदान ज्यादा लगते हैं। सियासत में कैसे आए सर? कैसे शौक हुआ? मियाँ साहब की वजह से या कुछ पहले ही था बचपन में कुछ? मैंने इंग्लैंड में से 1974 में चार्टर्ड अकाउंटेंसी की और उसके बाद फिर मैं नॉर्थ अफ्रीका में यहाँ पहले मैं डायरेक्टर फाइनेंस रहा 2 साल क्वालिफाई करने के बाद। और उसके बाद फिर मैं नॉर्थ अफ्रीका चला गया। फिर मैं 78 में जी पाकिस्तान गया। फिर मैं वहाँ प्रोफेशनल एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म का पार्टनर हुआ। तो मेरी लंबी एक है, लेकिन मैं लाहौर चेंबर में काफ़ी एक्टिव था, जहाँ मियाँ शहबाज शरीफ साहब भी थे और हम दोनों वहाँ एक प्रोएक्टिव ग्रुप था हमारा। वो पहले प्रेसिडेंट बने, फिर मैं बाद में प्रेसिडेंट बना। तो अगर आपको याद होगा तो बेनजीर साहिबा ने ये एक शुरू किया था कि इन्वेस्टमेंट बोर्ड जो था या जो एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो था, उसमें से चेंबर्स के प्रेसिडेंट्स या फॉर्मर प्रेसिडेंट्स को नॉर्मली अकोमोडेट किया जाता कि उनको बेहतर समझ होती थी। तो मेरी जो बिगनिंग हुई है वो मैं पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बोर्ड का चीफ एग्जीक्यूटिव मैं मुझे ऑफर हुई। मैंने उसको एक कंडीशन पे किया कि मैं कोई सैलरी वगैरह नहीं लूंगा, मैं फ्री करूंगा। ये बात है 1992 की। और जी मैंने वो फिर वो इन्वेस्टमेंट बोर्ड सेटअप किया। मेरा वो जो था टाइटल, वो एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट की थी मेरी पोजीशन। तो वो फिर मुल्क के लिए, जाहिर है जी के मुल्क के लिए, तो पार्टी के लिए मैं पीएमएलएन के साथ अटैच था। लेकिन एक्टिव पॉलिटिक्स मैंने 92 से फिर मेरी शुरू हुई जी। ठीक जी, 92। अच्छा डॉक्टर साहब, सवालात तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में करंट जो बर्निंग इशू है, और ये ऐसा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पाकिस्तान में एकदम उमड़ आई है। कि एक तरफ से आप सुप्रीम कोर्ट में भी जा रहे हैं, एक तरफ से आपके पास 2/3 मेजोरिटी भी नहीं है, एक तरफ से आप कह रहे हैं जी कि ये जो इंतखाबात होते हैं, ये वो है आईनी नहीं होते। तो आपने पता नहीं कोई शरीफुद्दीन पीरजादा कोई फिर जिंदा हो गया है इनके रूम में आ गए, जो हमारे लॉ मिनिस्टर है। इस पे आप बताएं। आपका मैंने ट्वीट भी पढ़ा, तो ये क्या एकदम सर, क्या भूचाल आ गया? देखिए, आइन हमारा बड़ा क्लियर है, आर्टिकल 226 है। और आइन में लिखा हुआ है कि मां हम्म, सिवाय प्राइम मिनिस्टर के और चीफ मिनिस्टर के जो किस तरह इलेक्शन होंगे, और जी खासकर सेनेट का जो इलेक्शन है उसके हवाले से, चूंकि ये ट्रांसफरेबल एक प्रोपोर्शनेट एक इसकी सिस्टम है कि हर एमपीए जो है वो उसका वोट देना जाता है। यानी वो एक जी पहली चॉइस देते हैं, एक दूसरी देते हैं, एक तीसरी देते हैं। अगर पहली चॉइस जो है लेने वाले लोग मुकम्मल हो जाए, तो फिर उनकी जो रिमेनिंग वोट्स होते हैं वो सेकंड चॉइस को चले जाते हैं। तो एक बड़ा एक साइंटिफिक सिस्टम है। तो ऑल ऑफ ए सडन हुकूमत ने, आपने देखा कि चेयरमैन सेनेट का जब इंतखाब हुआ, उस वक्त इनको कोई ऐसी चीज याद नहीं आई और इन्होंने ऑल ऑफ ए सडन कह दिया कि जी अब यानी आपने देखा कि जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई और 64 मेंबर जो अपोजिशन के थे उनका चेयरमैन इलेक्ट नहीं हो सका। और जो माइनॉरिटी ग्रुप था पीटीआई और अलाइज, उनका चेयरमैन इलेक्ट हो गया। तो आपके वो एक मिसाल है। अभी ऑल ऑफ ए सडन इन्होंने एक सोचा छोड़ा कि जी ये शो ऑफ हैंड्स के साथ इलेक्शन होने चाहिए। हमने जब इन्होंने ये बात की तो हमने फौरी रिएक्ट किया कि जी शो ऑफ हैंड से, मैं ये मेरी पुरानी ट्वीट्स की बात है, मैं चूंकि सोशल मीडिया के जरिए ही अपने मैसेजेस अपनी पार्टी को भी कन्वे करता हूँ वैसे, लेकिन मैं पब्लिक को थ्रू सोशल मीडिया कन्वे करता हूँ, यूट्यूब या इंटरव्यू या सोशल मीडिया। तो मैंने कहा ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि आइन को जब तक तब्दील नहीं करेंगे आप, तो ये सोशल, तो इन्होंने ये किया कि उस जो आर्टिकल है उसकी इंटरप्रिटेशन के लिए तो कुछ अर्सा पहले इन्होंने एक रेफरेंस फाइल किया जो कि आईनी है कि अगर किसी चीज पे इंटरप्रिटेशन आपने लेनी हो, तो इनका मतलब ये था कि जी ये शो ऑफ हैंड से इलेक्शन हो सकता है। अब जी वो एक्चुअली एक जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, वो लोकल बॉडीज के बारे में है कि जी शो ऑफ हैंड से इलेक्शन, इन्होंने उसको उसका सहारा ले रहे थे ये पीटीआई हुकूमत। तो हमने फिर भी कहा कि ये आप सेनेट के इलेक्शन के साथ ये नहीं कर सकते, ये इसको आप यानी आइन को तब्दील करना होगा। और फिर उसके लिए
टेक्निकलिटीज देखनी होंगी। तो जी हमने अपने जमाने में जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स किए थे जी 1976 से और ऑनवर्ड, जितने लॉज थे, 8-9 लॉज थे, उनको हमने कंबाइन किया, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को मेंबरशिप दी, अगर कोई एक मेंबर पार्टी थी उसको भी दी, और उस पर हमने जी 1.5-2 साल काम किया, और उसमें करीबन मुझे याद है कि कोई 107 100 से ज्यादा मीटिंग्स हुई। मैं उसका चेयरमैन था फाइनेंस मिनिस्टर जी होने के बावजूद। तो हमने अल्लाह के फजल से इलेक्शन लॉ 2017 दिया। अब इन्होंने पहले तो सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस फाइल की इंटरप्रिटेशन के लिए ऑल जी ऑफ ए सडन इन्होंने एक रोज पहले एक ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। आप कह लें कि कंटिजेंट ऑर्डिनेंस कह लेना, कि उसमें ये कंडीशनल लिखा है है वो कि भी। हाँ जी जी कंटिजेंट ऑर्डिनेंस, जी कि जी अगर जी सुप्रीम कोर्ट इजाजत दे दे कि जी जी यानी शो ऑफ हैंड से हो सकते हैं, या ओपन, इन्होंने लफ्ज जो लिखे हैं वो ओपन एंड शेयरेबल, जी आइडेंटिफाइबल। तो मतलब है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी का हेड देखना चाहे तो उसको दिखा दें। तो ये इन्होंने एक कानून लाए हैं जो कि बिल्कुल एक तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट की, कि अभी वो मैटर सब जुडिस है, नोटिस हुए हैं, अभी कोई उन्होंने अपनी राय नहीं दी, अपना अपना उसका फैसला नहीं दिया। दूसरी जी तरफ इन्होंने चूंकि इलेक्शन सर पे हैं, तो इन्होंने जी एक किस्म का कंटिजेंट ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है, और वो कानून जो है मतलब है कि उसके तहत इन्होंने कहा है कि जी सब्जेक्ट टू कि अगर सुप्रीम कोर्ट से फैसला जो है वो आएगा तो फिर हम इस तरह करेंगे। तो ये बिल्कुल अजीब किस्म की इनकी हरकत हैं। और मेरी राय में मैंने अपने पार्टी को भी यही सजेस्ट किया है, और मैं अपोजिशन को भी यही सजेस्ट कर रहा हूँ, और पब्लिकली यही मैसेज है कि हमें हमारे आइन के तहत अगर हुकूमत को ऑर्डिनेंस जारी करती है, तो कोई हाउस, नेशनल असेंबली या सेनेट, अगर मेजॉरिटी के साथ उस कानून, उस ऑर्डिनेंस को डिसअप्रूव कर दे, तो वो खत्म हो जाता है, वो फौरी जी तौर पे ऊपर खत्म हो जाता है। तो मैं समझता हूं कि जो हुकूमत की जिस तरह के, जैसे आपने खुद ही कहा कि कोई पुरानी जो एक स्टाइल आ रहा है, जो पिछले कई दहाइयों पहले होता था कि जो मर्जी चाहे आप कर लें, तो वो अब खत्म हो चुका था, लेकिन इन्होंने उसको रिवाइव किया है। आपने, मैं जो कि फौत हो चुके हैं उनका नाम नहीं लेता जी पीरजादा साहब का। तो जी बात यह है कि मैं समझता हूं कि सेनेट को, चूंकि वहां अभी भी मेजोरिटी है, जो कि हुकूमत सर तोड़ कोशिश कर रही है, और मेरे कैलकुलेशन के मुताबिक अगर ये एग्जिस्टिंग जो कुछ है इस तरह चला तो उनको सिंपल मेजोरिटी मिल जाएगी यानी डॉक्टर साहब 11 मार्च के बाद। जी तो ये चाहिए कि डॉक्टर साहब इसको डिसअप्रूव जी करें, जी सेनेट को जी रिक्वेजिशन करें। रिक्वेजिशन जी 14 दिन में होती है, तो इलेक्शन जाहिर है कि उसके बाद ही होगा, और जी इस ऑर्डिनेंस को डिसअप्रूव कर दें, इसको रिजेक्ट कर दें, तो ये फिर ऑर्डिनेंस जो है वो पाकिस्तान में इसकी कोई हैसियत नहीं होगी। इनको दोबारा नए सिरे से एक ऑर्डिनेंस या कानून लाना पड़ेगा। तो ये एक अच्छा मैसेज नहीं है। दूसरा, मैं तवक्को करता हूं कि जो प्रोफेशनल जो हाई कोर्ट बार्स हैं, सुप्रीम कोर्ट बार है, इनको जी चाहिए कि जी मुल्क में इतनी यानी अजीब किस्म की कानूनी मूव्स हो रही हैं और आईनी जी मूव्स हो रही हैं, कि इनको चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट में ये कंटेम्प्ट भी है, मेरे नजदीक ये जी कंटेम्प्ट है। तो इनको बार्स जी को चाहिए कि ये कंटेम्प्ट एप्लीकेशन दें और ये सुप्रीम कोर्ट में जाएं कि जी ये आपकी कंटेम्प्ट कर रहे हैं, और इनको रोका जाए और इस ऑर्डिनेंस को नल एंड वॉइड करार दिया जाए। अच्छा, जी ये कॉन्स्टिट्यूशनल है और इस तरह का टेक्निकल लॉ से रिलेटेड है। अब ये जाहिर है आपने बड़ी अच्छी सजेशन दी है कि हमारी बार्स को भी इसमें इंटरवीन करना चाहिए। सर मसला ये है कि पिक एंड चूज जो इनका होता है उसमें कहते थे ये मजाक जमहूरियत। अभी वही मजाक जमहूरियत की ये कहते हैं जी कि हमने उसमें एग्री किया पीपल्स पार्टी और नून लीग ने। सर मैंने वो पढ़ा है, मुझे पहले भी याद होता था, मैंने दोबारा एहतियातन पढ़ा देखा, उसमें ऐसा कोई लफ्ज नहीं लिखा शो ऑफ हैंड्स का। आइडेंटिफाइबल बैलेट लिखा है, आइडेंटिफाइबल, जिसे रजा रब्बानी साहब ने कहा कि उसका तरीकाकार कोई निकालते हैं। आज से कुछ अर्सा पहले उनकी 4-5-6 महीनों के अंदर अंदर उनकी स्पीच है। तो क्या इनके मुंह पे 4 थप्पड़ नहीं इधर से लगाने चाहिए कि वही मजाक जमहूरियत आज आपके लिए मशल राह बन रहा है? या तो उसको सलूट करें कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने बड़ा अच्छा डॉक्यूमेंट बनाया, तो फिर मतलब पिक एंड चूज है उसमें, तो और भी कई चीजें उसमें तो मीर साहब, जी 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 हाँ मीर साहब, उसमें मैं और रजा रुबानी साहब उसके इनिशियल मेंबर थे ड्राफ्टिंग के लिए। जी हाँ और ये मेरा जी बिल्कुल 2002 से मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा से मेरी पहली मीटिंग दुबई में हुई,
اور جی ہمارے ظاہر گلے شکوے تھے کہ اس سے پہلے ہم دونوں ایک دوسرے کی حکومتیں گرا چکے تھے. ہم نے تجربے سے یہ سیکھا کہ جمہوریت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے, ہمیں غیر جمہوری کوئی بھی کوشش نہیں کرنی چاہیے, اور رسپیکٹ کرنی چاہیے, کوڈ آف کنڈکٹ ایک ہونا چاہیے. تو جی اس میٹنگ جو میری پہلی تھی, اس میں آفتاب شعبان مہرانی صاحب, اللہ ان کو زندگی دے, وہ موجود جی تھے, اور قریباً 2 گھنٹے کی میٹنگ تھی. تو اس میں یہ تھا جی کہ جو بھی حکومت جو جس کو عوام چنے, تو پھر اس کو ایک پیسفلی کام کرنے کی جو ہے, جو اس کا کیا گارنٹی کریں. تو اس کے لیے ہم نے پہلا اوریجنل جو ہمارا تھا ایجنڈا, وہ تھا کوڈ آف کنڈکٹ بنایا جائے اور وہ پبلک کے جی ساتھ شیئر کیا جائے. لیکن وہ 2002 کا وہ کام پھر میرا اور رضا ربانی صاحب کی ذمہ داری لگی. اس کے بعد پھر اس میں یہ فردر آئیڈیاز آئے میاں نواز شریف صاحب اور محترم بینظیر بھٹو صاحبہ کے, کہ جی اس میں اپنا جو ہمارے لیگل ریفارمز ہیں وہ کام کریں. اس میں جو آئین جی کا حلیہ بگاڑ دیا ہے, یعنی ڈکٹیٹرشپ کے زمانے میں, اس کو ہم ٹھیک, اس کو حلیہ واپس کریں, ٹھیک جی کریں ہاں اس میں ہے, یہ اس سارے آئین کو. کوڈ آف کنڈکٹ میں ہے. جی, پھر جی سول ملٹری ریلیشنز کریں, پھر ٹروتھ سارا اینڈ کچھ ہے. ریکنسیلیشن کمیشن, وہ ساری جی چیزیں جتنی, وہ پھر ایونچولی 13 مئی 2006 کو لنڈن میں, اگر آپ کو یاد ہو تو, وہ جی میثاق جمہوریت سائن ہوا تھا, چارٹ آف ڈیموکریسی. بلکہ بعد جی میں آصف اقبال صاحب اور صفدر عباسی صاحب کو ایڈ کیا گیا, ایک بندہ اور ایڈ کیا گیا کچھ عرصے کے بعد. ہم 4 تھے وہ جو اس کو ڈرافٹ کرنے والی ٹیم تھی. تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں, ریفارمز ہو سکتے ہیں, کوئی بھی چیز پہ بات ہو سکتی ہے, لیکن طریقہ ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ جی صبح اٹھیں اور اپنی انٹریگ آپ نے کی ہو, اب آپ کو پرابلم ہو کہ جی ہم نے اپنے کوئی گولز اچیو کرنے ہیں. اب چونکہ جب مائنورٹی تھے, ان کو اس وقت کیوں نہیں یاد آیا یہ دیکھیں, جیسے میں نے کہا کہ ہم نے 2016-17 میں یعنی 100 سے زیادہ میٹنگ کر کے پاکستان کو ایک نیا قانون دیا, آلموسٹ 4 دہائیوں کے بعد. اور وہ جی کمپریہنسو قانون ہے, اس میں تمام اب اس ایک قانون کے تحت الیکشن ہوتے ہیں, پروونشل اسمبلی, سینٹ, لوکل باڈی, ہر چیز. تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ اگر ایسی بات کرنی ہے تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھا کریں, پارلیمانی کمیٹی بنائیں سینٹ اور نیشنل اسمبلی کی, اس میں یہ اپنا پروپوزل لائیں, اس پہ ڈسکس ہو, ڈیبیٹ ہو. آل آف اے سڈن, جیسے آپ نے کہا کہ ایک صبح کو اٹھتے ہیں یہ لوگ اور یہ پیراشوٹ کر دیتے ہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان کے جو افلاطون ہیں جو ان کو ایسی چیزیں بتاتے ہیں کہ یہ کر لیں اور یہ کر لیں, یہ اس کو بلیو کر کے آگے چل پڑتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, میں ایک یہاں ریفرنس بھی دیتا جاؤں گا, کوشچن بھی آپ سے ہے کہ این آر او جب آیا تھا, ظاہر ہے وہ تو ایک مشرف نے کیا نا, پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی نے تو نہیں وہ بنایا. تو این آر جی او جب آیا تو اس کے انڈر پھر کیسز نہیں چلے جب تک وہ جی رہا, ٹھیک ہے, آرڈیننس کے تحت. ابھی یہ آرڈیننس آیا ہے, تو کل کو وہی جو وارڈا یا کوئی بھی ان کا منسٹر ہے, وہ جس کے کیسز کھلے ہوئے ہیں, وہ اگر سزا ہونے والی ہے, تو یہ اس کو کہیں گے جی کہ یہاں تو آرڈیننس آیا, یہ تو سٹے لے سکتے ہیں اس پہ, ان کو وہ بھی گیم ڈال سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے سر کہ کل کو نیازی صاحب اٹھیں, ویسے بھی وہ کہتے ہیں جی 5 سال یہ کوئی زیادہ وہ نہیں ہے مدت, انہیں میرے خیال میں ڈکٹیٹر سے بھی زیادہ مدت چاہیے ملک کو چلانے کے لیے. تو وہ کہیں ایسا آرڈیننس بھی نہ لے آئیں کہ میں 2023 اور 2028 کا حلف ابھی اٹھا لیتا ہوں, اگر جیت گیا تو ٹھیک ہے, نہ جیتا تو یہ حلف ضائع ہو جائے. یہ کیا مذاق ہے نا سر. میر صاحب, مین پرپوزز گاڈ ڈسپوزز. جنرل ضیاء اللہ آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ جب وہ طیارہ حادثہ ہوا تو وہ بھی جی ہاں لوگ 15-20 سال کی پلاننگ تھی. جنرل مشرف بھی کہتا تھا کہ ابھی تو میں اس ملک میں 20 سال جی ہاں رہوں گا, اور ہماری جو مشترکہ جدوجہد تھی 2006-7 کی سینٹ میں, مجھے یاد ہے ہم دونوں پی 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 اور پی ایم ایل این ڈیسک میں جایا کرتے تھے, گو مشرف گو. اور ایونچولی 2008 میں جب کوئی الیکشن تھوڑے سے فری فیئر ہوئے اور ہم دونوں کی ایک کولیشن گورنمنٹ بھی بنی, اگر آپ کو یاد ہو, تو جی اس کے بعد پھر ہم نے جنرل مشرف کی امپیچمنٹ کا کام شروع کیا, اور اس میں بھی جی رضا ربانی صاحب اور میں اور دوسرے ساتھی موجود تھے. اور جی ایونچولی جب وہ کام ظاہر لیک ہوتا ہے, سارا کچھ جو تیار تھی ہماری جب امپیچمنٹ جنرل مشرف کی, تو ظاہر کہ انہوں جی نے ایک سمارٹ موو کی اور انہوں نے پھر ریزائن کر دیا, بجائے یہ کہ وہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے وہ صدر ہوتے جو یعنی اتنی ڈسگریسفل طریقے کے ساتھ امپیچ ہونے کے جی بعد ہاں گھر جاتے. تو بالکل. یہ آپ جیسے فرما رہے ہیں کہ یہ چیزیں یہ تو جی ان کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو ورڈ ہے یا ان کی جو سوچ ہے وہ قانون ہونی چاہیے. یہ بدقسمتی سے ماضی کے 1-2 چیف جسٹسز کی بھی یہی سوچ تھی, انہوں نے بلکہ پبلکلی یہ ریکارڈ پہ کہا بھی کہ جی our word is law. It is no, کسی کا ورڈ لا نہیں ہے, ڈاکٹر صاحب کسی کی ابھی سوچ قانون نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو ان کے خلاف ریفرنس گیا, وہ بھی تو باؤنس بیک ہوا, اس پہ کچھ نہیں ہوا.
جی میں وہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ جو یہ سوچ ہے نا، یہ غیر جمہوری، غیر آئینی، غیر قانونی سوچ ہے. کیونکہ آئین آپ کی ایک ڈاکومنٹ ہے جو گورن کرتی ہے ہر چیز کو. تو جب کوئی چیف جسٹس فارمر کی بات کر رہا ہوں، وہ ایسی بات کریں گے تو آپ کیا میسج دے رہے ہیں لا ابائڈنگ لوگوں کو؟ تو یہ بالکل ایسے ہی کر رہے ہیں. ان کا تو ہر کام اسی طرح کا ہوتا ہے کہ یہ فوری طور پہ قانون لے آتے ہیں. جن چیزوں کی انہوں نے بھرپور مخالفت کی ہے ماضی میں، مثلا ایمنسٹی اسکیم کی مخالفت انہوں نے بھرپور کی. جب ہم نے پاکستان کو 26 کنٹریز کے ساتھ یعنی ایکسچینج آف انفارمیشن ٹیکس ایویژن کو روکنے کے لیے کی، او ای سی ڈی کے ساتھ 14 سپٹمبر 2016 کو، تو انہوں نے ہماری، اس کے بعد ہم نے کہا کہ پاکستانیوں کو ایک ون آف ہم اپرچونٹی دیتے ہیں. انہوں نے اس وقت بھرپور مخالفت کی. ان کی ٹویٹس موجود ہیں. انہوں نے کرٹیسائز کیا کہ جو اس کو اویل کرے گا وہاں کے پکڑیں گے. اب آپ دیکھیں کہ یہ چار اسکیم دے چکے ہیں. وہ آ کے اویل بھی کی، دی بھی، ماضی میں اویل کر چکے ہیں. یہ خود اویل ایسی اسکیم کر چکے ہیں عمران نیازی صاحب. پھر اس کے بعد علیمہ خان صاحب کا مسئلہ آیا، پھر ایک نئی اسکیم دے دی. پھر ابھی کنسٹرکشن انڈسٹری کو تو پتہ نہیں جی. یہ تو عجیب قسم کی غیر جمہوری ہے. اللہ نہ کرے کہ یہ خدا نہ خواستہ ایک ہفتہ بھی اور یہ چلیں، جتنی جلدی ان سے چھٹکارا ہو قوم کا. آپ دیکھیں کہ قوم کو لا کے کدھر کھڑا کر دیا. ہمیں چھوڑیں جی پولیٹیشین کو، عوام کو لا کے کدھر کھڑا کر دیا. قوم اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے. قوم اس وقت انپریسیڈنٹڈ انفلیشن کا ایک دور سے گزری ہے. اور ابھی یہ کور اور سی پی آئی انفلیشن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں جی وہ نیچے آ گئی ہے، یہ ہو گیا ہے. او بھائی، آپ کو فوڈ انفلیشن 1% ہینڈ اوور ہوئی تھی 2018 میں. آپ نے، وہ ہے اصل عام لوگوں کی تکلیف کا باعث. آپ نے اس کو ابھی بھی 23-24% تک لے گئے. لیکن ابھی دسمبر کے جو فگرز ہیں لیٹسٹ جو اویلیبل ہیں، 16% دیہاتوں میں اور 13% سے اوپر شہروں میں ہے. تو انہوں جی ہاں نے جو مہنگائی کا طوفان اور جو لوگوں کی زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے، یہ پاکستان، اور آپ کوئی بھی ایریا لے لیں، آپ فورن پالیسی لے لیں، آپ اکانومی لے لیں، آپ مانیٹری پالیسی لے لیں، آپ فزیکل پالیسی لے لیں، یہ ایون آپ دیکھیں کہ دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پاکستان کے لیے یہ جو سیٹ اپ ہے زہر قاتل ہے. اور اللہ نہ کرے کہ یہ کوئی 2023 اور 2028 جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی اللہ نہ کرے کہ کوئی آڈینس اس طرح تو نہیں ہوتا. لیکن ظاہر ہے کہ آپ بھی نہیں، سمبولکلی فرما رہے ہیں کہ جو ان کا وہ دیکھیں طریقہ ہے نا. وہ اسی طرح کا ہے. جی ہاں، یہ میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں. معیشت پہ بھی آتے ہیں اب سر بات کہ مطلب وہ کل کو یہ کہہ سکتے ہیں جی ایک آرڈیننس نکالیں کہ اپوزیشن کو سب کو پھانسی دے دیں. اگر کیس جیت گئے تو پھر دیکھ لیں گے، ابھی احتیاطاً پھانسی دے دیں یا ان کو سزا دے دیں. جو بھی مطلب ایسی امکانہ حرکتیں ہو رہی ہیں. سر انہوں نے اتنا بڑا جھوٹ بولا. اب آپ اکانومی پہ آپ خود ہی بات کریں گے کہ یہ کہتے ہیں جی کبھی کسی نے یہ اپنا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے نا ڈیفیسٹ، وہ کبھی کسی نے نہیں وہ ریکور کیا. پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے یہ چیلنج ہے اسٹیٹ بینک کے، یہ ہے باقاعدہ آن ریکارڈ ہے کہ ہم نے 14 بلین کا ڈیفیسٹ انہیرٹ کیا، جس میں سے 62 ملین ہم نے سرپلس کر کے چھوڑا. پھر جی ڈی پی ہم نے بڑھایا پیپلز پارٹی کے دور میں، جب کہ سیلاب تھے، اپنا ہمارے خلاف بہت کیسز تھے، چودھری افتخار سب کچھ تھا، زلزلے آئے، اور اس میں بھی ہم نے فسکل ڈیفیسٹ کو جو ہے نا وہ کم کیا. اسٹیل مل کو 14 بلین دیے، پی آئی اے کو 12 بلین دیا. یعنی کہ ایک لمبی وہ لسٹ ہے. ہیڈ لائن انفلیشن ہم نے کم کی. لیکن آپ سر اب یہ بتائیں کہ اب اکانومی پہ بات کرتے ہیں. ویسے تو کہتے ہیں کہ سیاست دان جو ہے وہ سیاسی بات کرتا ہے جی، وہ صحیح بات نہیں کرتا. حالانکہ ہمارے ملک میں ہمیشہ یہی ہوا ہے جی کہ جو فائنانس منسٹر ہوتا ہے نا، وہ لفاظی کرتے ہیں، وہ لفظوں کے ہیر پھیر عام عوام کو سمجھ نہیں آتی. ایک تو یہ سوال. دوسرا سوال یہ کہ ہمارے ملک میں سینیٹر ہی کیوں فائنانس منسٹر کامیاب رہتے ہیں، جو قومی اسمبلی کے ہوتے ہیں. ابھی ان کے ارسطو افلاطون وہ بھی قومی اسمبلی کے تھے، وہ اڑ گئے. سینیٹر ہی کیوں سر کامیاب رہتے ہیں ہمارے ملک میں فائنانس منسٹر؟ دیکھیں میر صاحب، بات یہ ہے کہ جو ریکارڈ ہے اس کو تو نہ یہ جھٹلا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی اور جھٹلا سکتا ہے. لیکن بدقسمتی سے یہ حکومت جو ہے اور ان کے جو وزراء اور مشیر ہیں، وہ اتنی ڈٹائی سے جھوٹ بولتے ہیں، اتنی بلیٹنٹ وہ غلط بیانی کرتے ہیں کہ وہ غالباً ہٹلر کی جو ایک روایت تھی کہ اتنا جھوٹ بولو کہ وہ لوگ گوبلز. سچ سمجھنا شروع ہو جائیں، اور اپوزیشن کو اتنا دیوار سے لگاؤ کہ وہ عوامی مسائل اور قوم کو، حکومت کو وہ تنقید نہ کر سکے. تو دیکھیں، ہم نے جہاں پیپلز پارٹی نے چھوڑا، آپ اس کو دیکھیں گے آگے آگے پھر جب ظفر دیکھیں گے تو اس میں مزید بہتری ہوئی. اور ہم
जो जीडीपी थी वो 11 साल की हाईएस्ट जीडीपी पे ले गए, 5-8% पे ले गए। हम इन्फ्लेशन 40 साल की लो इन्फ्लेशन पे ले आए। हम इंटरेस्ट रेट्स को 5.25%, विच वाज वन ऑफ द लोएस्ट इंटरेस्ट रेट्स दहाइयों में। और हमने मेन है कि आमदनी को दुगना किया। हमने जो 1938 बिलियन इनहेरिट किया, हमने उसको 3827 बिलियन पे हम ले गए आमदनी को। यानी ये चीज है ना कि आपने आमदनी बढ़ानी है, अखराजात को काबू करना है, फिस्कल डेफिसिट को कम करना है। लेकिन हमने उनके साथ साथ मीर साहब, हमने रद्दुल फसाद लड़ी, उसको फाइनेंस किया। हमने ज़रबे अजब लड़ी, उसको फाइनेंस किया। हमने पाकिस्तान में 11,000 मेगावाट के मंसूबे लगाए। हमने पाकिस्तान में एलएनजी के 3600 मेगावाट के मंसूबे लगाए। हमने हजारों डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगाए। और इसके अलावा हमने सूबों को करीबन डबल जो है, उनको जितने पैसे मिले डबल किए, ताकि वो भी अपनी डेवलपमेंट अपने सूबों में कर सके। करीबन 1050 बिलियन मिलता था चारों सूबों को, हम 2100 बिलियन पे ले गए। तो बात यह है कि ये बताएं कि वो पाकिस्तान जो मुस्लिम लीग नून यानी 13-18 में 8 बिलियन रोजाना बोरो करता था और उसके साथ चल रहा था, ये कैसे 20 बिलियन रोजाना पे चले गए हैं। और ये बता दें कि इतने कौन कौन से बड़े मंसूबे किए। अब ये हमारी सारी तख्तियां जो है वो पुरानी उसको लगाती हैं, प्रोजेक्ट्स को, उसकी को जाके फीते काटते हैं। तो जी ये जो सवाल है जी, एक ये कि इकोनॉमी जो है वो पाकिस्तान, देखिए आप और मैं डिक्टेट नहीं कर सकते। प्राइस वाटर हाउस दुनिया की एक रिकग्नाइज बॉडी है और उसकी सारी रिपोर्ट सारी दुनिया एक्सेप्ट करती है। उन्होंने कहा था पाकिस्तान G20 में शामिल होगा। हमने 18वीं मईशत बन जाना चंद सालों में। ये जो एक सिलेक्टेड हुकूमत ला के जो इम्पोज की गई इलेक्शन चोरी करके, उसकी वजह से हम 54th इकोनॉमी बनेंगे 2034 में। ये है नटशल। और जो आपने कहा जी कि वो देखें, वो मैं उसमें को ज्यादा नहीं, हर बंदे की स्किल्स है, अल्लाह ताला ने जिससे को काम लेना होता है। मैं ये बदकिस्मती है, ज्यादा प्रोफेशनल लोग आने चाहिए, चाहे नेशनल असेंबली में भी आए, क्योंकि ये अच्छी रवायत नहीं है। मां सवाए एक दफा जमात इस्लामी की चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक दफा एमएनए बने थे। इस मुल्क में कभी भी कोई जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जिसको कोई फाइनेंस की समझ है और जो मामलात को यानी फाइनेंशियली समझता है, जिसको आप टेक्नोक्रेट समझ लें, तो वो आपको चाहिए कि डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, आपके प्रोफेशनल ज्यादा होने चाहिए। आप हाउस ऑफ कॉमन्स में देखें कि आपके दर्जनों होते हैं प्रोफेशनल। वो कहते हैं ना जी, अगर आप उसमें जो डालेंगे वही निकलेगा। तो ये एक कोइंसिडेंस है कि जी मैं एमएनए भी रहा हूं, मैं 93 में भी एमएनए रहा हूं, मैं 97 में मैं एमएनए था। तो मैं जो 99 की हमारी जो सीट पे थे डॉक्टर साहब, आप नहीं जी, रिजर्व नहीं सीट पे थे? नहीं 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 जी, नहीं, मैं डायरेक्ट इलेक्ट होके आया था। तो अच्छा, ये अच्छा। जो पहले आपको थोड़ी सी गलतफहमी है कि मैं एज मेंबर नेशनल असेंबली भी एज फाइनेंस मिनिस्टर रहा हूँ, कॉमर्स मिनिस्टर रहा हूँ। और जब जी, धमाके हुए थे उस वक्त भी मैं फाइनेंस मिनिस्टर, उसके बाद मुझे जी, कॉमर्स के अलावा वजारत तजारत के अलावा जी। मुझे वजारत खजाना भी दी गई। तो हमने उसको अल्हम्दुलिल्लाह अब चैलेंज को अगले डील किया। जी जी, अब आगे बढ़ते हैं सर। वो तो देखिए, नवीद कमर साहब भी फाइनेंस मिनिस्टर रहे, हाँ बने जी, रहे। वो देखिए, आप रहे जो हैं, बात वो मेरे जी, साथी आप हैं। जो बातें कर रहे हैं डॉक्टर साहब, आपने मतलब एक बड़ा एक बताया सारा कुछ, हमें पता भी है। पीपल्स पार्टी भी कहती है बेनजीर इनकम सपोर्ट है। फिर हमने पीआईए की बात की, जैसे मैंने एफबीआर के रेवेन्यू हमने बढ़ाया 1 ट्रिलियन से 2 ट्रिलियन चले गए। ये सारी बातें पीपल्स पार्टी के दौर में भी तनख्वाहें भी बढ़ाई, हमने भी सारे काम किए, मालाकंड किया। ये सामने है। लेकिन हम इन दोनों हुकूमतों का काम मिला लें और वो फिर पाकिस्तान से निकाल दें, तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? ये तो सवाल सर देखने सुनने वालों को समझ आ जाना चाहिए। अब आ जाए सर ब्रॉडशीट पे। ये वो लगाया हुआ पौधा था एक डिक्टेटर का, अब जी नस्लें भुगत रही है। उधर से आप पीआईए के जहाज से को भी जो है ना, एक किस्म का अगवा ही मैं कहूंगा कि वो आप लीज, पीपल्स पार्टी ने तो 46 मिलियन दिए थे पीआईए को लीज को पे करने के लिए भी। तो यानी कि वो काम भी साथ, ये कहते हैं जी हम भूल गए। तो अब यहाँ तक आ रहे हैं कि हमारे एसेट्स भी जो है ना, रूजवेल्ट होटल पे भी अभी हाथ पड़ रहा है। तो एसेट्स भी हम दे रहे हैं। ये किसी दिन वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बंद कर देंगे जी, जंग तो हो नहीं रही, असला सरप्लस हो गया, इसको भी आप औने पौने दामों बेच दें। ये करके रहे सर, ब्रॉडशीट पे भी रोशनी डालें कि वो तो पैसे स्नैच कर, उसकी तो लॉटरी निकल गई सारी उम्र की। जी जी, गुजारिश ये है जी कि जो आपने जो इससे पहले एंड किया ना जी, वो आपने जैसे बताया कि जी पीपल्स पार्टी के जमाने में रेवेन्यू कहाँ से कहाँ गया, फिर हमने डबल किया 1900 से 3800 बिलियन। असल में यहाँ मेन प्रॉब्लम है कि ये पहले 2 साल में तो आमदनी पाकिस्तान की बढ़ा ही नहीं सके। जो टैक्सेस जी, कलेक्शन है वो वर्चुअली वही वही 2018 वाली 2019 में खत्म हुई, और करीबन उतनी ही 2020 में खत्म हुई। इन्होंने वो 100
बिलियन जो है फंड जो है वो सप्लीमेंट्री ग्रांट के जरिए वजारत खजाना से दिलवा दिए। जो अगर टैक्स जहां वो आया था, वो यानी जहां से देना चाहिए था वहां होता तो हार्डली कोई नहीं। अभी इन्होंने 6 महीने में करीबन 6% सिर्फ आमदनी बढ़ाई है। इससे मुल्क नहीं चल सका। आपके अखराजात में अगर 14% इजाफा हो आपके जो है, तो फिजिकल डेफिसिट इसी वजह से आसमान पे चला गया है। और फिर इन्होंने इनकी फ्लॉड जो पॉलिसी थी, मॉनेटरी पॉलिसी, उसकी वजह से इंटरेस्ट रेट ये 13% लेके, ये तो कोरोना को दुआएं दें कि उसकी वजह से वापस 7% पे आया है। वरना ये 1500 अरब दो इंटरेस्ट इन डेट सर्विसिंग थी, उसको ये 3000 अरब पे करीबन ले गए थे अपनी बेवकूफियों की वजह से और फेल्ड पॉलिसीज की वजह से। अब आपने ब्रॉडशीट की जो बात की है, ये एक डिक्टेटर ने जो काम किया, ये इसके ऊपर हमने कहा था कि कमीशन बनना चाहिए, लेकिन न्यूट्रल कमीशन होना चाहिए। वो हमूदुर रहमान टाइप कमीशन होना चाहिए। उस कमीशन पे किसी को उंगली उठाने की जो लोग हों वो कोई मौका नहीं मिलना चाहिए। उनकी क्रेडिबिलिटी, इंटेग्रिटी जो है पता होनी चाहिए। देखें ये इतना बड़ा फोपा है पाकिस्तान के साथ। उस जज की कोई वीडियो भी ना बनी होनी चाहिए। मैं वही कह रहा हूँ जी कि उनकी नहीं, एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है जी, वीडियो ना भी हो, एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि हमारे आपने नायब अगर चीफ जस्टिस है, वो वीडियो की वजह से आप कुछ नहीं बोल रहे। देखिए, अगर आपने एक अदारे में काम किया है, अगर आप उसके बाद जेटी बनवाने में इन्वॉल्व रहे हैं, अगर आपने प्रामा के फैसले किए हैं, तो आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, चाहे आप जितने ईमानदार भी हों, आपका एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है उसमें। आप क्योंकि आपको शायद खुद जाके कुछ चीजें आपसे पूछी जाएं और आपको एक्सप्लेन करनी पड़े। तो बात यह जी कि एक उस वक्त एक जर्नैल ने, जो नैब चेयरमैन था, उसने इसको साइन किया, और जो साइन करने वाली कंपनी है वो करीबन 100-200 पाउंड की कंपनी थी, और उसका एक पाकिस्तान में नॉमिन था, वो भी एक रिटायर्ड जर्नल के दामाद थे, जो अब तक यूएनओ जिनको प्रोत्साहित कर चुकी है कि जी वो गोल्ड स्मगलिंग में इन्वॉल्व है, पाकिस्तान से वो भागे हुए हैं। और उसके बाद आप देखें कि 2000 यानी 2000 में ये साइन करते हैं, 2003 में उसको खत्म करते हैं। इतना गैर जिम्मेदाराना कॉन्ट्रैक्ट एक मैं समझता हूँ कि एक आम छोटा दुकानदार भी नहीं करेगा कि जी आप जो हम भी जो इकट्ठा करेंगे और जो आप हमें आइडेंटिफाई करेंगे हम उसका आप 20% देंगे। उस पर तो ये क्लियर है कि किसी ने कोई अपने पैसे लेने थे, कट लेनी थी, जो पाकिस्तान से भी इकट्ठा हो या जो बाहर से भी इकट्ठा हो। अब बदकिस्मती से वो यानी इन्होंने टर्मिनेट किया, तो इसको तो खत्म होना चाहिए था। यानी यूके लॉ में इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो फंक्शनेबल ही नहीं है। उसको आप कोर्ट में चले जाए, वायबल ही नहीं है, फंक्शनल नहीं है, क्योंकि अब किस बेसिस पे आपको अपना भी जो काम करेंगे उसके 20% देंगे। तो इन्होंने जब 2000 रियलाइज किया, उसके बाद वो उसको 2008 में फिर वही जो एक साहब थे जो उनके थे, उन्होंने कहा आपकी सेटलमेंट करवा देता हूं, और वो कंपनी लिक्विडेशन में भी जा चुकी थी। इन्होंने सेटलमेंट भी की गलत कंपनी से, नाम वही था ब्रॉडशीट, लेकिन वो कोलोराडो की थी, और जो मुआहदा था वो आइल ऑफ मैन में उसी नाम की कंपनी थी। तो वो भी इन्होंने $1.5 मिलियन एक दिया, 2.25 मिलियन एक और अलहदा दिए एक और कंपनी को, अपनी तरह सेटलमेंट कर ली। वो कोई सेटलमेंट नहीं हुई, और वो पैसे पाकिस्तान के कोई नहीं, किसी से वो रिकवर नहीं हुए। लेकिन डॉक्टर साहब ये, सॉरी मैं आपकी इस बात में ऐड करूं, आपने एक पॉइंट तो कवर किया, ये जो आपने कहा ना कि कट लेने के लिए ये जून में पैसे जमा कराए गए हैं, इतने होते नहीं है, और ये सितंबर में फैसला आ रहा है ये लेने के लिए। एक तो ये था कट का, और दूसरा था कि नवाज शरीफ साहब के फ्लैट्स को टारगेट किया जाए, जिसपे वो से मुंह की खानी पड़ी। वो ये मेरे ख्याल में मुझे नजर आ रहा था। मैं अर्ज करता हूँ जी, उसके बाद 2012 में उन्होंने यहाँ इंग्लैंड में चार्टर्ड इंस्टीट्यूट ऑफ आर्बिट्रेटर्स है, तो वो कंपनी जो थी वो वहां चली गई कि जी हमें, चूंकि हमारा कॉन्ट्रैक्ट यानी खत्म हो गया है, और उसकी वजह से हमें डैमेजेस दिलवाए जाए। और इनको अच्छा इंटरेस्टिंगली उसमें टर्मिनेशन की क्लॉज ही नहीं रखी। अच्छा, जैसे मैं कह रहा हूं कि अगर कोई अक्लमंद इनके उस वक्त के होते जो सोच समझ रखते और पाकिस्तान का इंटरेस्ट जिनको होता अजीज, तो वो उसको जब टर्मिनेट करते, उसको रिसेंड करते, उसको आपको यूके कोर्ट में आकर रिसेंड कर सकते थे कि जी ये एक गैर जिम्मेदाराना हो गया, लेकिन कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। और उसके बाद असल इशू हुई है वो हुई है जब पनामा शुरू हुआ, और जो पनामा की फोटो कॉपीज के बेस के ऊपर रिपोर्ट थी, जब आपका मुल्क अपना कहेगा जी ये 800 मिलियन डॉलर नेटवर्थ है किसी फैमिली की, और उसके ऊपर आप फैसले सुना देंगे सुप्रीम कोर्ट से, तो वो जो लोग थे उन्होंने छलांगे मारी और जाके चले गए वही चीजें लेके चले गए, और पता नहीं अपना जाहिर आर्बिट्रेटर ने उसको देखा। तो बात यह है जी कि 1.8 मिलियन पाउंड जो कि रजिस्टर्ड वैल्यू है फ्लैट की,
اگر آپ اس کے بیسس کے اوپر آپ نے $60 ملین تقریباً $29 ملین آپ نے ڈیمیجز اور اس کے دیے ہیں کاسٹ کے، اور آپ نے اتنے آج کل وکلا اور دوسرے اخراجات پہ کر چکے ہیں، قریباً $59-60 آپ نے پاکستان کے ضائع کر دیے. بولے گا جی ہاں. اگر یہ لوگ سچ بولتے، پاکستان کے انٹرسٹ سامنے رکھتے اور پاکستان کے مفاد کو عزیز کرتے ہوئے یہاں نیب آ کے سچ بولتی، ایک کہتی کہ جی نمبر یہ کہ میاں نواز شریف کے خلاف جو 3 کیس بنے تھے پاناما میں، سپریم کورٹ نے جو آرڈر دیا تھا، ایک میں تو وہ ایکوٹ ہو گئے، ایک کیس ویسے ہی ختم ہو گیا، فلیٹ جو ایک فلیٹ کا کیس ہے اس میں ان کی اپیل ایکسپٹ ہو چکی ہے اور وہ ان کی سزا سسپینڈ ہو چکی ہے. جو تیسرا کیس ہے وہ اپیل ایکسپٹ ہو چکی ہے، اور چونکہ ادھر وہ صحت کے لیے ابھی اس کا یعنی اس کی شروع نہیں ہوا پروسیڈنگ. چوتھا یہ کہ یہ کہتے کہ جی یہ آپ نے ڈیٹیکٹ یا ڈسکور کیا ہے، جو اگر ان کے لا فل لیجیٹیمیٹ ایسٹ اگر آپ لسٹ کر دیں تو اصل میں وہ تو پھر نیب تو ختم ہو جاتا اس دن اگر یہ ساری باتیں یہاں کہہ دیتے اور پھر ارشد ملک کی ویڈیو دے دیتے. اگر یہ چیزیں لندن میں جمع کروا دیتے، نیب خود 5 چیزیں کہہ دیتی، یہ ایک پیسہ بھی پاکستان کو فائن نہیں ہونا تھا، ایک پیسہ ڈیمیجز کا پاکستان کے خلاف نہ آتا. نہیں تو مقصد ان کا سر آپ سے انتقام تھا نا سر، وہ کیوں ڈیفینڈ دیکھیں کرتے؟ جی یہ ایک دیکھیں جی میر صاحب، انتقام ایک طرف پاکستان کا انٹرسٹ کو دیکھیں نا، پاکستان کو تو آپ نے نقصان دے دیا نا جی. اچھا انٹرسٹنگ بات یہ ہے جو آپ فرما رہے ہیں کہ جی ابھی فیصلہ آیا نہیں، دسمبر میں نومبر میں پیسے یہ بھیج دیتے ہیں، اور وہ سیکرٹ نہیں جی نومبر میں پیسے بھیجتے ہیں، یہ دسمبر میں وہ فیصلہ آتا ہے، پیسے پہلے پڑے ہوتے ہیں اور اس کو پتا ہے وہ جا کے کورٹ آرڈر لے کے وہ پیسے جو، حالانکہ ڈپلومیٹک کمیونٹی ہوتی ہے، کبھی اتنا پیسہ کسی ہم نے تو یہ جی $29 ملین ایک ایمبیسی کے قسم پڑے ہونا ایز فائنانس منسٹر، تو میں ان کو سپیئر جو ہے وہ 29,000 نہیں رکھنے دوں گا. تو بات یہ ہے کہ ساری یہ ملی بھگت ہے، اس میں جو سب سے ڈینجرس ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پیرل ان سے بات کر رہے ہیں کہ جی آپ کے ساتھ نیا معاہدہ کرتے ہیں، اور وہ بندے نے ریکارڈ کے اوپر کئی انٹرویوز دیے ہیں، موسوی جو ہے کہ جی میرے پاس شہزاد اکبر آیا، اس کے ساتھ ایک بندے نے کہا جی میں جنرل مالک ہوں، اور اس نے کہا جی کہ میرا جو ہے یہ اپنا ہمیں بتائے ہمیں آپ کیا کٹ دیں گے، یعنی ہمیں کیا دیں گے آپ. میں تو حیران ہوتا ہوں جی کہ یہ کیسے یہ سارا کچھ ہوا اور یہ کس طرح یہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ کافی سیریس معاملہ ہے، اس کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. اگر کوئی بندہ نے امپرسونیٹ کیا ہے لیکن شہزاد اکبر کی موجودگی میں کیا ہے تو یہ تو ہم اسٹیبلش کر سکتے ہیں نا وہ کون بندہ تھا، وہ اس کو کیسے بھیجا. اگر وہ شہزاد اکبر کے بہاف پہ اور عمران نیازی صاحب کے بہاف پہ وہ بندہ کٹ مانگ رہا، کمیشن مانگ رہا تھا، اور اس بندے کے وکلا جو ہیں بیرسٹر پاکستان میں عمران نیازی صاحب کو مل کے آیا ہے. تو یعنی آپ دیکھیں کہ اتنی یہ گمبھیر سٹوری ہے کہ آپ کو پاکستان کے مفادات کا کوئی تقریب نہیں ہے. آپ چلا جائے $59-60 ملین کیونکہ آپ نے ساری زندگی جو حکومت کے لوگ ہیں انہوں نے تو ملینز آف ڈالر لوگوں نے لیے ہوئے نا، ان کو تو اس لیے یہ پینٹس لگتے ہوں کیونکہ آپ نے پتا کہ ایک دو مقدمے جو چل رہے ہیں جس میں ان کا نام آ رہا ہے کہ جی بہت زیادہ فنڈنگ انہوں نے استعمال کی ہوئی ہے اس کیس میں. تو انفارچونیٹ ہے جی جو کچھ ہے پاکستان کا انٹرسٹ کسی نے واچ نہیں کیا. ایک پیسہ جو ہے پاکستان کو دینے کی ضرورت نہیں تھی اگر یہ مقدمہ صحیح لڑتے. یہ اسٹیبلش ہونا چاہیے کہ کنہوں نے یہ مقدمہ ٹھیک نہیں لڑا، اور اس کے بعد یہ پیسے اس چیئرمین جس نے پہلا سائن کیا تھا آج تک جتنے لوگ انوالو ہیں ان سب سے یہ پیسے ریکور کرنے چاہیے. پاکستان کے عوام کیوں دیں $59 ملین؟ یہ ان سے ریکور کریں آپ ان کے. ڈاکٹر صاحب ابھی یہ آپ نے اس سوال کو میں کیری آن رکھوں گا کہ اس جو ون مین کمیشن ہے اس پہ ہم کیسے اعتماد کر سکتے ہیں کہ وہ خود بھی اس میں رہے اور خود ہی کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں. لیکن ایک چیز ہے سر، یہ تشنگی رہ جائے گی، ہمیں اس سے فکر نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کے کس چیز کو اٹیچ کرتے ہیں، ہم تو عدالتوں کے ویسے بھی چکر لگاتے ہیں. آپ کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی انہوں نے کوشش کی فلیٹس پہ میاں صاحب کے، وہ انہیں باؤنس بیک ہوا، ہزیمت اٹھانی پڑی، ذلیل ہوئے، خوار ہوئے. اب یہ کہاں سے نام ہے راک ووڈ جو ہاؤس ہے اس کا سرے پیلس کہتے ہیں. بی بی شہید نے 2 فون کالیں کی، ایک وہ بھیجا تحفہ، تو سیف الرحمان صاحب نے اس پہ کیس بنا لیا. وہ میرا خیال ہے جی یہ آپ ماضی کے آپ اتنے لمبے چوڑے نہیں سر اس میں نہیں کہہ رہا ہوں، وہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہو گیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسی ون مین کمیشن میں وہ دے رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں جو دینا جی آرٹیکل 13 آئین کا بڑا کلیئر ہے بھائی.
आर्टिकल जी 13 आइन का क्लियर है, जो चीजें सेटल हो चुकी हैं कोर्ट्स के जरिए वो री ओपन नहीं हो सकती। ठीक। ये अच्छा, नौकरी है। ये इस पे इत्मीनाद करते हैं, ये जो बना है इन पे जस्टिस अजमत सईद साहब पे, क्या? जी मैं तो समझता हूँ, मैं तो पहले किया ना जी कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ जी इंटरेस्ट है। वो जी उस पीरियड में 2000 और 2003 के दरमियान वो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे नैब जी में। वो पनामा में जितना अपना जेटी बनी, वो उस वक्त व्हाट्सएप के ऊपर मेंबर लिए गए, 2 इंटेलिजेंस एजेंसी थे, 4 व्हाट्सएप मेंबर थे, 2 अदारे मेरे नीचे थे, स्टेट बैंक और सिक्योरिटी एक्सचेंज। मुझे पता है कि कैसे मेंबर फोन कैसे आए, कैसे उनको कहा गया चेयरमैन को और गवर्नर स्टेट बैंक को, जी फलां नाम आप लिख के हमें भेजे, हालांकि आप एक पैनल मांगते हैं। तो बात यह है जी कि ये इनको बिल्कुल नहीं एक्सेप्ट करना चाहिए था। मैं फिर कह रहा हूं कि अगर उन्होंने अपने फराइज ईमानदारी से भी अगर अंजाम दिए हो, उसके बाद भी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। आपकी वही चीजें तो इन्वेस्टिगेट होनी है। आपका वही जी जमाना है कि ये साइन किसने किया, ये इसमें टर्मिनेशन क्लॉज क्यों नहीं थी, ये कैसे हम्म हुआ कि जी नैब जो है 20% अपने भी कलेक्टर ने दे, आपने क्या लेना था, जो भी लोग इन्वॉल्व थे बाहर जाके उनसे वापस। तो ये चीजें वो हैं। और इसका इसका मैं समझता हूँ कि ग्रेसफुल ये था कि वो एज प्रोफेशनल, भाई ये चीज सिर्फ उन्हें नहीं पढ़ाई जाती, ये हमें भी पढ़ाई जाती है चार्टर्ड अकाउंटेंट। ये एक कोई हम्म भी प्रोफेशनल होगा, इस टाइप की सिचुएशन में वो अपने आप को विड्रॉ कर लेगा। अगर मैं जब भी मिनिस्टर बना हूं, मैं अगर किसी भी कंपनी में डायरेक्टर हूं या मेरा कोई एक्टिव रोल है, मैंने विड्रॉ किया है। मतलब पीपल्स पार्टी और हमारी 9 मार्च 2008 को उन्होंने जरदारी साहब ने, आपको याद होगा बूरबन में मियां नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उससे पहले मीटिंग हुई मरी में, और उन्होंने मुझे समेत मांगा कि जी आप हमारी कोलिशन पार्टनर, डार साहब शुड बी फाइनेंस मिनिस्टर। तो वो उस 9 मार्च 2008 की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसकी वो हमने कब ओथ ली जाके 31 मार्च को क्यों ली? क्योंकि मैंने कहा जी मैं हर चीज से पहले रिजाइन करूंगा। मैं एज एडवाइजर टू यूए के रॉयल फैमिली, मैंने वो अपना इस्तीफा दिया। मैं हर जगह से, देखिए ये प्रोफेशनल ट्रेनिंग है कि सही। इसलिए कोई जज अगर किसी मामले में खुद इन्वॉल्व रहे हैं वो, तो उनको तो एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहिए। मुझे नहीं समझ आई कि उन्होंने क्यों एक्सेप्ट किया है, उनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। अच्छा सर, अब आखिरी फिर हिस्सा वो हम शौकत खानम पीडीएम। के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में हैं। आप जी हाँ। जरा अंदाजा लगाए ना कि वो शौकत खानम के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में भी हैं, पता नहीं उससे अभी उन्होंने रिजाइन किया तो पहले थे। लोगों ने उसकी सोशल मीडिया में उसकी तमाम कॉपीज डाली हैं। तो ये नैब के, मुनासिब नहीं है। जी मेरे ख्याल में उस जमाने में नैब के साथ भी कुछ ये रहे एसोसिएट, एनीवे। जी डिप्टी आखिरी सर प्रोसिक्यूटर इसमें जनरल आती है। थे जी। जी डिप्टी हाँ। प्रोसिक्यूटर जनरल थे, हाँ 2000 जी। 2003 के दरमियान जो वक्फा था जी हाँ, उसमें डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे वो। बिल्कुल। अच्छा, ये बताएं सर कि पीडीएम जो है वो बहुत गेयर अप है हर जगह पे। तो ये सुबह शाम उठते वक्त ये लड़ाइयाँ ही जो है ना, वो जानों को पत्ती की तरह, कि वो उसने तकरीर थोड़ी की, वो उधर नहीं गया, वो ये, यानी कि वो ये नहीं देख रहे कि वो डिलीवरेंस पे नहीं देख रहे, और पीडीएम सुबह शाम उनके दिमाग पे और सान पे वो छाया हुआ है। तो पीडीएम के लिए अभी आप क्या समझते हैं कि और क्या क्या जो है ऑप्शंस यूज करने चाहिए कि ये कॉन्स्टिट्यूशनली ये बाहर जाए? कोई ऐसा हम इनकी तरह वो जो है ना, अभी वो हम बात वो भी मिस करके सर, शुगर की रिपोर्ट भी, वो भी जहांगीर तरीन साहब आराम से घूम फिर रहे हैं, बाकियों को अंदर किया है वो ख्वाजा वो तो आसिफ जी साहब। शुगर स्कैम है, आपका आटा स्कैम है, आपका अद्वियात स्कैम है, आपके एलएनजीए पेट्रोलियम को मसनूआत क्या? स्कैम है, आपका एलएनजी स्कैम है। ये ये तो गवर्नमेंट की, पाकिस्तान की तारीख में इतनी करप्ट गवर्नमेंट आज तक नहीं आई। अगर आप ये चंद आइटम जो मैंने गिनवाई है ना, दिस विल रन इन खरबों, एमनेस्टी हंड्रेड ऑफ खरब इंटरनेशनल ने भी रुपीज। रिपोर्ट दे दी है वो। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने, पीपल्स ट्रांसपेरेंसी, सॉरी, पार्टी ने एमनेस्टी। 10 11 इंप्रूव किया जहां मुशर्रफ के छोड़ा था, जनरल मुशर्रफ ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल में। उसके बाद हमने 127 पे लिया, 117 पे छोड़ा, हमने 10 दर्जे और उसको बेहतर किया। इन्होंने 2 साल में 7 दर्जे का बेड़ा गर्क कर दिया, फिर कर दिया हम करप्शन खत्म करने आए हैं। तो ये तो जी इतनी इतनी ज्यादा करप्शन और बड़े बड़े स्कैंडल, इनको छोटे मोटे स्कैंडल का शायद मजा नहीं आता। ये तो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस इनके स्कैम है, हर एक कोई उठा लें आप। और कौम ने कई हजार बिलियन रुपए जो हैं अपनी जेबों से इन चीजों के लिए फालतू दिए हैं कि अगर हमारे जमाने में वो बिजली पूरा पाकिस्तान 1000 अरब की खरीदता था, अब वो 2000 अरब की खरीद रहा है। हमारे जमाने में अगर चीनी जितने की खरीदते थे 55 56 रुपए की, अब वो 110 की खरीदते हैं। तो वो करीबन उसमें 1000 12,000 1200 अरब साल का एक्स्ट्रा कौम दे रही है। ये लोगों की जेबों में डाका डाला इन्होंने। और इसमें अपनी नाकाम पॉलिसीज की वजह से इन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी को ग्राउंड कर दिया कोरोना से पहले। ये कोरोना तो इनके लिए
एक बहुत बड़ी सपोर्ट बन के आया है। डॉक्टर साहब इन्होंने ये आप इन्होंने पीडीएम 1.8 बिलियन वापस करना था लोन्स, जो कि डेफर हो गया। 1.8 बिलियन, हाँ जी, हाँ जी, हाँ 1.6 बिलियन कोरोना के नाम पे इनको मिल गया है, और वो इनको यानी एज कोरोना सपोर्ट मिला है। 3.4 बिलियन तो ये है। तो बात ये, कमिंग टू पीडीएम, पीडीएम अपना काम कर रही है। पीडीएम का नाम ही है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट। मूवमेंट ऐसी जी, ही होती हैं, और उसमें मेन जो किरदार है वो अवाम का है और कौम का है। और अवाम क्यों बिल्कुल कर रही सही। है? वो अवाम भी शामिल है जिन्होंने पीटीआई को वोट दिए थे। आप देखते होंगे क्लिप्स कि जी हमने वोट दिया था, झोलियां उठा के बदवाएं दे रहे होते हैं इमरान न्याजी को, इस हुकूमत को, और गालियां निकाल रहे होते हैं। क्यों? हम्म, क्योंकि चोरी करके इलेक्शन में भी अगर लाए गए थे, अगर ये अवामी मफादात को सामने रखते, अगर ये हमारी तरह महंगाई को लोस्ट पे रखते, इंटरेस्ट रेट को लोस्ट पे रखते, इकोनॉमी चलती, लोगों को रोजगार, ये 1 करोड़ रोजगार देते देते इन्होंने 1 करोड़ से ज्यादा लोगों को बेरोजगार कर दिया। बेरोजगार ये कर दिए। इन्होंने 50 लाख घर देते देते इन्होंने पाकिस्तान की मैशत को डबो दिया। ये माइनस, ये 5.5% जो हमारी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, पहले 10%, 10% मनफी में ले गए थे। यानी पाकिस्तान की तारीख में 1952 के बाद पहली दफा पाकिस्तान की जीडीपी जो है वो मनफी में जी, चली गई है। वो 0.4% मनफी में है। इस साल भी शायद जो है वो 1% मैक्सिमम प्रोजेक्ट हो रही है जी, होगी, ये तो 2% कह रहे हैं, लेकिन कहाँ 2%? भाई आपने 5.8 लिया था, और जरा से कोई इंप्रूवमेंट होती है, ये उसकी ट्वीट्स और उसके शादियाने और तमाम फौज निकल आती है टीवी पे बैठ के आके तकरीरें करने। ओ भाई, पहले 2018 में जो हर चीज ली थी उस पॉइंट पे पहुंचो, उसके बाद सेलिब्रेट करो तो मैं भी आपको मुबारक दूंगा। अब आपने एक 100 मंजिला इमारत के 70 मंजिला गिरा दी है, उसमें आप 2-4 मंजिला 30 मंजिला ऊपर बनाते हो, तो वो आप उसका सेलिब्रेशन शुरू कर देते हो। पीडीएम अपना सही काम कर रही है जी। पीडीएम की लीडरशिप जो है वो अपने अफाम तफहीम के साथ, अपनी कंसल्टेशन के साथ, उनके रेगुलर मीटिंग, उनकी लीडरशिप मीटिंग, और वो अपने फैसले करते हैं। वो जो ग्राउंड रियलिटीज होती है उसके मुताबिक वो फैसले करते हैं। आपने देखा कि उन्होंने 26 मार्च को अनाउंस कर दिया कि वो लॉन्ग जी, हाँ, मार्च होगा, और उसके जी, साथ वो धरना होगा, और फिर वो रेजिग्नेशन की ऑप्शन अभी भी ओपन है कि जी हो सकता है कि नेशनल असेंबली की हो एक राउंड में, और फिर उसके बाद दूसरे फैसले हों। तो ये पीडीएम की लीडरशिप साथ साथ चल रही है। इनको अगर इतनी उसकी परवाह नहीं है तो ये आराम करेंगे। देखें, मैं फिर कह रहा हूं कि अगर ये धांधली ज्यादा जो इंतखाब चोरी करके हुकूमत आई थी, अगर ये अवामी मसाइल पैदा ना करती तो शायद आज इनको ये मसाइल देखने ना पड़ते। इनका मेन मसला है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को ये इन्होंने दफन कर दिया कोरोना के आने से पहले, और उसको इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया। और आज हम्म, मौका, ये कहते हैं जी थोड़ी सी होती है जी, ये ठीक हो रहा है, वो ठीक हो रहा है, कुछ ठीक नहीं हो रहा। इन्फ्लेशन, फूड की मेन इन्फ्लेशन है जो आवाम को पिंच करती है, वो आज भी 16% देहातों में और 13% शहरों में है जी। डॉक्टर साहब तो मेरे ख्याल में महंगाई मार्च के नाम से भी किया जा रहा है। लेट्स सपोज एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, ये ड्यूरिंग द मार्च, लॉन्ग मार्च चले जाते हैं या आफ्टर, जो भी है, किसी वक्त इनका धड़न तख्ता होता है, एक बात है। तो जाहिर है, जैसे आपने पहले भी फरमाया कि ज़ियाउल हक जैसा बंदा भी हवा में उड़ गया, लेकिन उसके बाद सर क्या होगा कि महकमा ज़राअत के साबिक अफसरान वो हर डिपार्टमेंट पे बैठे हुए हैं, उन्हें कैसे हटाएंगे? देखें जी, ये बात ये है कि लेट्स टॉक कंट्री ना जी। अगर पाकिस्तान को हमने बचाना है ना, तो हर एक को एक दफा सीरियसली रिफ्लेक्ट करके अपना किबला दुरुस्त करना पड़ेगा, हर एक को। हम रिपीटिंग, महकमा ज़राअत समेत। अगर जी, आपने आइन की बालादस्ती नहीं माननी, अगर आपने अपनी अपनी डोमेन में रह के काम नहीं करना, अगर आपने इंटरफियर करना है, अगर आपने लेग पुलिंग करनी है, अगर आपने इस मुल्क में ब्रॉडशीट जैसे ड्रामे करने हैं, अगर आपने इस मुल्क में अपोजिशन के जो जितने हैं लीडर्स या उनके जो लोग हैं उनकी आपने पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन करनी है, अगर आपने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करनी है, और आपने मैनेज कुछ नहीं करना और काम कुछ नहीं करना, तो फिर पाकिस्तान, अल्लाह माफ करे, इस तरह नहीं चल सकता। हमें सबको वंस एंड फॉर ऑल एक फैसला करना होगा। और अगर वो हम एक नतीजे पे पहुंचते हैं, तो उसका पहला जो कदम है इस रिजॉल्व के साथ कि हम हर एक जो है अदारा, हर इंसान वो अपने डोमेन में रह के आइन के मुताबिक काम करेगा, तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो नए जनरल इलेक्शन की जरूरत है। जो इलेक्शन चोरी हुआ था, लेट अवाम डिसाइड। ये तो आइन में भी लिखा है ना कि हाकमियत तो अल्लाह ताला की है, लेकिन अवाम ने अपने वोटों के जरिए फैसला करना है कि कौन उनके नुमाइंदे होंगे, और वो डॉक्टर साहब। ईमानदारी के साथ इलेक्शन जी। जी डॉक्टर साहब, देखिए, आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया, एक दूसरे के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं हुई।
اب جس طرح کی انہوں نے فیشزم کیا ہوا ہے، فسطائیت مچائی ہوئی ہے، رانا جی ثناء اللہ صاحب بھی، خواجہ آصف صاحب بھی وہ بلنٹلی کہتے ہیں کہ ان کو ہم نے چھوڑنا نہیں، تو پھر یہ نہیں بعد میں کہیں گے کہ یہ انتقامی کارروائی ہے؟ ایک دوسرا یہ بتائیں کہ اوورسیز پاکستانیز، ان کی آنکھیں کیسے کھلنی چاہیے یہ سب کچھ دیکھ کے؟ ان کے لیے کیا میسج ہے آپ کا؟ دیکھیں جی، ہمارے یہ ایک تو جو آپ نے کہا وہ وقت اللہ خیر کا ہے، تو پھر اس وقت ہینڈل کر لیں گے جی. ہم نے تو میرا خیال ہے سبق کافی سیکھے ہیں ہماری دونوں پارٹیز جی نے. اور میں اس کا یہ قطن مطلب نہ لیا جائے بائی دی وے کہ جی میں کوئی یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی نے اگر خدا نہ خواستہ کوئی غلط کام کیا ہے، کوئی ملک کو نقصان پہنچایا ہے، تو اس کو آپ معاف اگنور کر کر دیں. دیں. وہ میرا سمجھ وہ نہیں ہے. میں صحیح. قطن نہ کبھی سپورٹر رہا ہوں نہ ہوں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کسی نے خدا نہ خواستہ غلط کام کیا، اس کو قوم کے سامنے وہ ماننا چاہیے، اس کو جی شرمندہ ہونا چاہیے، اس میں معذرت کرنی چاہیے. لیکن جو آپ فرما رہے ہیں کہ جی اگر یہ معاملہ جو ہے، اگر حکومت آتی ہے جاتی ہے اور پھر آگے ایک آپ روڈ میپ کی بات ہی کر رہے تھے کہ آگے پھر کیسے چلے گا، تو آگے میں جی سمجھتا ہوں کہ جی یہ آگے ہمیں پاکستان کو اصولوں کے مطابق چلانا پڑے گا. اور اگر ہم اس کو جو آئینی جو معاملات ہے اس کے اندر رہ کے اگر ہم آگے جائیں گے اور سب اپنے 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 جو ذمہ داری ہیں اس کے مطابق کریں گے، اور کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ اس طرح کی لیگ پولنگ نہیں ہوگی، اور پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ میں ہمیشہ آپٹیمسٹ ہوں کہ پاکستان کا جو فیوچر ہے برائٹ ہے. اینڈ وہ میں صرف کہنے کے حد تک نہیں ہوں. میں نے اللہ کے فضل سے 2013 میں ہم نے ٹیک اوور کیا، 2016 میں یہ ثابت ہو گیا کہ جی دنیا نے کہہ دیا کہ 18ویں معیشت بنے گی اور چند سالوں میں، اور اٹلی اور کینیڈا پیچھے چلا جائے گا، پاکستان سے پیچھے رہ جائے گا. تو وہ میرا کہنا نہیں ہے، وہ گلوبل رپورٹ ہے، وہ آج بھی ریکارڈ پہ موجود ہے. اب آپ کا آ گیا فورن، ہمارے جو اوورسیز اوورسیز پاکستانی پاکستانی. بہن بھائی ہیں جی. ان کے حوالے دے کے وہ بہت بڑا ایسٹ ہے. کئی جی کنٹریز کی اکانومی جو ہے وہ جی اپنے جو ان کے تارکین وطن ہے، جو ان کے اوور ڈیاسپورا باہر ہے، وہ مثلا فلپین کی اکانومی ہے، وہ ہمارے طرح کافی کمزور ہوتی تھی، لیکن ان جی کے جو باہر لوگ ہیں انہوں نے اتنی زیادہ ریمیٹنسز کہ ان کی سب سے بڑا جو ہے وہ ریونیو ایک جو ہے سورس وہ ہے. تو یہ جی ایک بہت بڑا سرمایہ پاکستان کا، اور ان کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا ایسٹ ہے، یہ ہمارا سرمایہ ہے. ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے، اور ہمیں ان کو جیسے میں نے کہا پارلیمنٹیرین ریفارمز ہونے چاہیے، اور ہمیں ان کو ایک جیسے آپ نے کہا مخصوص نشست فار ایگزامپل، ہمیں جی ان ہاں، کو اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. ان کے بالکل صحیح. لیے ان کے لیے کوئی ہمیں کچھ یعنی ریزرو سیٹس ہوں. دنیا کو آپ گلوب کو آپ ڈیوائڈ کر لیں، آپ سائز کے حساب سے آپ نمبر آف سیٹس رکھ لیں، مثلا نارتھ اینڈ ساؤتھ امریکہ، آپ جی یورپ اینڈ یو کے، یا یو کے علیحدہ، یورپ علیحدہ، جی مڈل ایسٹ، افریقہ. تو یہ چیزیں ہمیں ان کو ہم نے آن جو بورڈ لینا چاہیے. فسکل ہم نے جی جو فسکل انسینٹیو دے سکتے تھے، آپ کو یاد ہے گرین چینل ہم نے شروع کیا تھا. جی یہ ہاں. تو ہر پاکستان سے جو آتا تھا پہلے وہ پہنچتے ان کے سب کچھ کھول کھال کے بیٹھ جاتے تھے. تو یہ ہم نے گرین چینل شروع کیا تھا. ہمیں ان کے لیے سہولتیں پیدا کرنی چاہیے، ہمیں ان کے لیے فیسلٹیز پیدا کرنی چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کا سرمایہ، پاکستان کا میسج ہے. پاکستان کو یہ نہیں، ریمیٹنسز تو بھیجتے ہیں جو یہ کہ تو بہت آپ بڑا نے ہمارا سورس ہے. یہ تو آپ ان کی رسپیکٹ کر رہے ہیں، ان کو اکوموڈیٹ کرنے کی بات. دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ یہ جو اس طرح مس لیڈ ہوئے ہیں، مس گائیڈ ہوئے ہیں، فارن فنڈنگ ہوئی ہے، اور ان کے نام پہ جو دوسرا دھندا کھلا ہے فارن فنڈنگ، اتنا بڑا سکیم ہے، اتنا بڑا وہ ہے، وہ اس سے کیسے بچے؟ پھر یہ بےچارے روتے ہیں جی ہمارا پیسہ ضائع ہو گیا. یہ اس سے کیسے بچیں؟ کیسے دیکھیں آنکھیں کھلیں ان کی؟ فورن فنڈنگ جو ہے نا، جو پاکستانی بہن بھائی ہیں وہ تو کر سکتے ہیں کسی بھی پارٹی کو. فورن فنڈنگ جو ہے وہ مین ہے کہ جو جی کمپنیز نہیں دے سکتی اور جو فورن نیشنل نہیں دے سکتے. اصل فورن فنڈنگ جی کی ایشو وہ ہے، اور جی وہ فورن فنڈنگ جو ہے وہ امریکہ میں ایکٹیو اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. وہاں کی حکومت حرکت میں آ چکی ہے، وہاں کے جو جی ادارے ہیں جو اس سے ڈیل کرتے ہیں، ایف بی آئی وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو وہاں تو بہت بڑا اس لیے پرابلم ہے کہ اگر آپ کو کسی نے یعنی چندہ دیا ہے مثلا چیریٹی کے لیے، فار ایگزامپل جی اپنا ہسپتال کے لیے یا یونیورسٹی کے لیے، تو آپ اس کا باقاعدہ وہ لوگ جو ہے وہ اپنا ٹیکس فائدہ لیتے ہیں حکومت امریکہ سے یا جو بھی حکومت ہوتی ہے، اور وہ جی پھر اس کو باقاعدہ اسکروٹی ہوتی ہے کہ وہ صحیح یعنی اس کو صحیح استعمال کیا جائے، اسی کام کے لیے استعمال کیا جائے. انہوں نے ٹوٹل مکس اپ کیا ہوا ہے، اور ایک وہ جی سیریس معاملہ ہے. آپ دیکھیں کہ 6 سال سے یہ بھاگ رہے ہیں. یہ ٹرانسپیرنسی کا حال ہے
کہ یہ 6 سال سے بھاگ رہے ہیں, 7واں سال شروع ہو چکا ہے. 2018 میں 4 سال کے بعد ایک فیصلہ ہوا کہ جی 1 مہینے میں اسکروٹنی کمیٹی جو فیصلہ کرے گی. یہ کبھی 7 کے قریب یہ یعنی ریٹ پٹیشنز کر چکے ہیں, کبھی سپریم کورٹ بھاگ جاتے ہیں, کبھی ہائی کورٹ چلے جاتے ہیں. ابھی انہوں نے ریسنٹلی عمران نیازی صاحب نے اناؤنس کیا جی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, اس کو آپ اوپن کر دیں اس کی ہیئرنگ. وہ جو پٹیشنر ہے ان کا یعنی پی ٹی اے کا اپنا بانی رکن ہے, اور جی ہاں. اس نے جب اپلیکیشن دی کہ جی مجھے دیں, اس کو آج تک وہ پٹیشنر ہے, وہ کمپلیننٹ ہے, اس کو کاپی بھی نہیں دیتے. اور یہ تو شاید قوم کی خوش قسمتی تھی کہ یہ الیکشن میں اتنے مسرور تھے اور مدہوش تھے 2018 کے, اور جب وہ کمیٹی بنی اس نے اسٹیٹ بینک کو لکھ دیا. اسٹیٹ بینک میں 23 اکاؤنٹ جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر کے وہ اسٹیٹ بینک کے نتیجے میں اس الیکشن کمیشن کے پاس آ گئے. اب وہ اکاؤنٹس میں سے رپورٹڈلی 15 اکاؤنٹ کے قریب یعنی شامل ہی نہیں ہے جو رپورٹ ہوئے ہیں. تو یہ بڑا سیریس ہے, مس ڈیکلیریشن ہے. یہ مس ڈیکلیریشن جو ہے, یہ جو لوگ سیکرٹری ہیں جس میں عمران نیازی صاحب ہیں وہ گھر جا سکتے ہیں, وہ سادہ کمین نہیں اس کے بعد. لیکن اسی وجہ سے یہ 7واں سال شروع ہو گیا, اور پی ڈی ایم نے اسی لیے پروٹیسٹ کیا اسی الیکشن کمیشن کے سامنے جا کے لیڈرز نے کہ جس کا فیصلہ کریں. اور ابھی یہ ڈیفرل ٹیکٹس ڈھونڈ رہے ہیں, بہانے ڈھونڈ رہے ہیں. جی پیپلز پارٹی پی ایم ایل این وہ بھی دیکھیں ہمارا بھی, ہم نے تو سب کچھ دیا ہوا ہے. تو بات یہ ہے جی کہ یہ جو سیلف رائٹیس بنے ہوئے ہیں, یہ صادق امین ان کو ایک فارمر چیف جیسے ڈکلیئر کر گئے ہوئے ہیں, وہ ری وزٹ کرنے کی بات ہے کہ وہ ایکچولی وہ کوالیفائی نہیں کرتے اس ٹائٹل کو. میں خود گناہ گار ہوں, لیکن وہ اس ٹائٹل کو کوالیفائی نہیں کرتے جو ان کو دے دیا گیا ہے. اور آج بھی جتنے اسکیمز ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں. اگر وہ خود کہتے تھے کہ اگر قیمت بڑھ جائے بجلی کی تو سمجھے پرائم منسٹر چور ہے, اگر ملک میں مہنگائی ہو جائے تو پرائم منسٹر چور ہے. تو اب جو کچھ ہو رہا ہے تو آپ کو تو 10 گنا زیادہ, ہمارا تو الحمدللہ ہم تو نیچے لائے تھے ہر چیزوں کو اور ان کو مینج کیا تھا اور لوگ خوش تھے. آج لوگ یاد کر رہے ہیں ان کمپیریزن کہ جی وہ اچھا جی ٹائم تھا, وہ ہماری اچھی زندگی تھی, آج تو ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. تو یہ جی ایک جتنی اس وقت ملک کی تباہی ہو چکی ہے, اس میں سب کا بھلا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے ایک نیا الیکشن ہو انشاءاللہ. اور جی سب لوگ ریزالو کریں کہ جی ہم اب انشاءاللہ پاکستان کو مل کے آگے لے کے جائیں گے. اس کنٹری کی پوٹینشیل ہے. میں 2013 میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب ہم آئے تھے تو کہا جا رہا تھا جی, بین الاقوامی ادارے کہہ رہے تھے کہ جی یہ 5-6 ہزار میں ڈیفالٹ کر دے گا ملک, اور ہماری پوزیشن باقی اس وقت کافی تھی, کمزور تھی. لیکن اس کا مطلب کہ ملک میں جان ہے, پرووائڈڈ آپ کا آئین کی جیسے بالادستی کے ساتھ ساتھ فسکل اینڈ فائنینشیل ڈسپلن اینڈ ٹرانسپیرنسی. میں ایز اے پروفیشنل چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ میں سمجھتا ہوں کہ وہ انتہائی ضروری ہے. فائنینشیل ٹرانسپیرنسی, فائنینشیل ڈسپلن, اس کے بغیر آپ آگے نہیں جا سکتے. اور وہ شاید کرتے کرتے میں آج بیٹھا ہوا ہوں ایگزائل میں, کہ کیونکہ وہ کچھ لوگوں کو وہ ہضم نہیں ہوتی, وہ عادی ہو چکے ہیں کہ جو نان پروفیشنل اگر کچھ ہو فائنانس منسٹر تو اس سے وہ جو مرضی لے لیں یا جو ان کا پسندیدہ ہو, اگر ان کو چیک اینڈ بیلنس کرے تو آپ آنکھیں دکھائیں اور کہیں جی اچھا تمہاری مثال دیں گے. میں ایکچولی اس کا معاملہ بھگت رہا ہوں. جی کوئی نہیں, اللہ خیر کریں گے انشاءاللہ. آئی تھنک وی ہیو ٹو ورک فار آور کنٹری اینڈ انشاءاللہ دس کنٹری ول ہیو اے بیوٹیفل فیوچر, اللہ نے چاہا تو. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. بیفور وی فنش, ایک چھوٹا سا بہت کوئی 20 سیکنڈ کا ایک میسج ہے, وہ میں آپ کی موجودگی میں شو کرنا چاہتا ہوں. ٹیکنیکل پرابلم تھوڑی سی ہوں گی لیکن میسج چل جائے گا. کشمیر کے حوالے سے, اس کشمیر فروش گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے ہمارا چھوٹا چھوٹا بچہ بھی کشمیر پہ بات کرتا ہے ڈاکٹر صاحب, اور بڑا دل دکھتا ہے کہ ہم نے کشمیر پہ کیا کچھ نہیں کیا. وہاں کے مقبوضہ کشمیر کی ہماری مائیں بہنیں اپنی عصمت دری کروا کے بیٹھ گئیں, اور یہ وہاں پہ جا کے کیا بیان دیتے ہیں جی کہ رہنا ہے کہ نہیں یہ دیکھیں گے. بالکل وہ اقوام متحدہ کی جو قرارداد ہیں اس سے بھی. تو یہ میسج ابھی چل رہا ہے سر, چھوٹا سا جی بچہ ہے. جی جی بس یہ بڑی مجھے دکھ ہے جی. اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی محب وطن پاکستان 70 سال سے زیادہ ہم نے شاہ رگ جو ہے وہ ہماری شاہ رگ تھی ہے اور رہے گی. لیکن بالکل جس یعنی عجیب, میں کیا لفظ استعمال کروں جی, اسٹرانگ, کہ جس طریقے سے انہوں نے پہلے کہا جی مودی جیتے گا الیکشن, اس کو وش کیا تو وہ کشمیر کا مسئلہ حل کرے گا, آپ کو یاد ہوگا. پھر جی یہ ہاں امریکہ میں گئے اپنے وزیر اعظم بننے کے بعد نیازی صاحب, تو وہاں انہوں نے کہا جی میری بات ہوگی وہ میڈیٹ کریں گے. میں آپ کو یاد کرا رہا ہوں, آپ کو اور آپ کے ویورز کو. اور اس کے بعد آل آف اے جی جی سڈن جب 370 آرٹیکل ختم کرتا ہے انڈیا اور ہضم اور ہڑپ جی کرتا ہے, اس کو اپنا حصہ ڈکلیئر کرتا ہے, ان کو توفیق نہیں ہوتی کہ یہ کچھ کریں.
اور 1 سال یہ صرف اپنا چند منٹ خاموش ہو کے کھڑے ہو جائیں، یہ آپ کو ترانہ بنا دیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر جمہوری حکومت ہوتی، ایک الیکٹڈ جمہوری اسٹرانگ حکومت ہوتی، کسی کو جرت نہ ہوتی کہ انڈیا جو کام ہوا ہے یہ کرتا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ انڈیا اس طرح اس کو ہڑپ کرتا. اگر یہ ڈاکٹر 70 صاحب سال نہیں کر سکا تو آج بھی نہ کر ڈاکٹر صاحب سکتا. یہ چھوٹا سا بیبی ہے سر، یہ سنیں. جی ہم کیا چاہتے، ہم کیا چاہتے، ہم کیا چاہتے، ہم کیا چاہتے. یہ ہم نے ان لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا ہے عمران نیازی کی حکومت میں. یہ ذمہ دار ہے جو کچھ ہوا ہے. اور ان کی جو 2 روز پہلے کی سٹیٹمنٹ ہے وہ شرمناک ہے کہ جو آپ نے ابھی کوٹ کیا. میں تو اس کو دہرانا نہیں چاہتا. یہ کبھی نہ ہوتا کہ اگر ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ حکومت جو ہے ہوتی اور یہ کام ہو جاتا. کیا ہمارا نیوکلیر پاور ہونے کا کیا فائدہ ہے؟ ہم آج اس خطے میں جو ہم ایک لیڈر کی حیثیت ہونی چاہیے، آج ہم ایک بیکاری کی حیثیت میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ دل دہلانے والی آپ نے مجھے ایک ویڈیو دکھائی ہے. یہ بچہ اور اس کے والدین اور وہاں کی جنریشن آج کیا سوچتی ہوں گی. یہ مجھے یعنی دکھ ہوتا ہے کہ یہ ایک مکمل ناکامی ہے فورن پالیسی کی. یہ ایک مکمل ناکامی ہے اس حکومت کی. یہ ایک پلان کے تحت کشمیر کو بیچا گیا ہے اس حکومت، اور یہ ذمہ دار ہے عمران نیازی کی حکومت ذمہ دار ہے اس کی. اس کا جیسے براڈ شیٹ کا حساب ہونا چاہیے، اس چیز کا بھی حساب ہونا چاہیے. آج ہم 70 سال سے اپنے آپ کو مضبوط کر رہے ہیں، اپنے آپ کو نیوکلیر بنا رہے ہیں، اپنے آپ کو میزائلی ایک قوت بنا رہے ہیں. کس لیے؟ کہ جی ہمارا اور کیا مسئلہ ہے اس پورے خطے میں یا کسی کے ساتھ؟ ہمارا ایک ہی مسئلہ چل رہا ہے 74 سال میں جب سے آزادی ملی ہے. ہمارا ایک ہی مسئلہ کہ ہم نے کشمیر کو آزاد کروانا ہے، اور اس کو یو این کے جو ریزولوشن ہے بعد میں جو ہوئی اور اس کے مطابق وہاں پلیبسائٹ ہونا ہے. آج انہوں نے یہ جی سارے کا سارا ملی بھگت ہے، اور اس کے ذمہ دار عمران نیازی اور ان کے وہ چند لوگ ہیں جو اس انٹریگ میں شامل ہیں. اور ان کو یہ قوم کو حساب دینا ہوگا ایک دن کہ انہوں نے یہ کیوں کیا یہ ظلم ان بچوں پہ، ان مظلوم کشمیریوں پہ. ان کے چھوٹے چھوٹے جو ننھے منھے لوگ وہاں شہید کیے جا رہے ہیں اس وقت، اور ایک کرفیو کا سمے کوئی ایفرٹ نہیں کی. اور اوپر سے سٹیٹمنٹ دیتے جی ہم جو ہمارے ساتھ نہیں چلنا چاہتا سعودی عربیہ یا دوسرے ملک، وہ ہم اپنا علیحدہ فورم بنا لیں گے. انہوں نے پھر منہ پہ چپیڑ ماری اس حکومت کو. اس نے علی اسیری نے ایک آرٹیکل لکھا جو چھپا دنیا میں. اس نے کہا جی آپ نے کیا کیا 1 سال میں؟ آپ ہمیں کیا تانے دے رہے ہیں؟ آپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا بجائے ماں سے دھوپ میں کھڑے ہونے کے یا سروس کے. تو بات یہ جی انہوں نے کچھ نہیں کیا. یہ پلانڈ ہے. انہوں نے سرنڈر کیا، انہوں نے مل کے سارا کچھ کروایا، اور اس کی تو سزا ملنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا ملے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب آپ کے جو آخر میں یہ جو جذبہ تھا نا، میں بڑا اسے محسوس کیا، اور بڑا یہ اندر سے کرب بول رہا تھا کشمیریوں کے لیے. اور اسی لیے سر کشمیر بنے گا پاکستان، شاہراہ ہے ہماری، ہم انشاءاللہ شاہراہ بانٹیں گے. آپ کا بہت شکریہ سر. بہت شکریہ اور جی. آج مریم نواز صاحبہ کی بیٹی کا بھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت دے جی. آمین آمین. اللہ کا شکر ہے جی. وہ بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہوا ہے، لیکن قریباً 24 سٹچز لگے ہیں اس کے سر میں بھی اور آنکھ کے اوپر بھی، آئی بروز پہ. تو لیکن شی از آؤٹ آف ڈینجر. اللہ کا شکر ہے. لوگوں کی دعائیں اور میسج آ رہے ہیں. سب کا شکریہ. اللہ تعالیٰ بچی کو بھی، سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور سب والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک رہیں بچے. تو اللہ کا شکر ہے جی کہ آلدو بہت ہی سیریس ایکسیڈنٹ تھا، لیکن اللہ نے بس بڑی اپنی کمال مہربانی سے بچی کو بچا لیا ہے. شی از آؤٹ آف ڈینجر ناؤ. آمین جی. بہت شکریہ جی. اور آپ اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ پھر آپ سے رابطہ ہوگا. آپ کو بہت شکریہ. تھینک یو سر. السلام علیکم. یہ تھے اسحاق ڈار صاحب. ان سے پہلے مجیب الرحمان شاہ آئے، اور دونوں نے یہی بات کی کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. اور میرے خیال میں ہمارا جو یہ پلیٹ فارم ہے وہ کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی سے بلانگ کرتا ہوں، لیکن اوورسیز کے لیے ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم بنے پاکستانی جو ہے ہمارے نئی نسل خاص طور پہ وہ پاکستان سے کٹ نہ جائے. اس کے لیے برج بننے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اے این پی سے، چکزئی صاحب کی پارٹی سے، نون لیگ سے، پیپلز پارٹی سے، پھر بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ بھی لا رہے ہیں تاکہ ہماری نئی جنریشن کسی نہ کسی طریقے سے وہ لنک کرے اور پاکستان کا ایک سافٹ
امیج بھی انہیں جو ہے وہ کنوے کرتے رہے رادر دین کہ ہم وہ جو ہے نا مسلنگ والی چیز وہ ہٹا کے. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم یہاں یک طرفہ تعریف کریں یا یک طرفہ تنقید کریں. دونوں ہی چلیں گی فیکٹس کے ساتھ. اور اگر کہیں الزام آئے گا انجانے میں بھی تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں، لیکن الحمدللہ کوئی ایسی ہماری نیت نہیں ہوتی. کرٹیسزم کرنا حکومت ہر شخص کا یہ حق ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ ہم کسی بھی حکومت پہ کرٹیسزم نہیں کر سکتے. نون لیگ کی، پیپلز پارٹی کی کوئی بھی گورنمنٹ آئے اس کو کرٹیسائز کریں. اپنا بہت خیال رکھیں اور کشمیر کے لیے جہاں جہاں بھی ہیں وہ اپنی اپنی حیثیت میں کام کریں. اپنے ایم پیز کو، اپنے کونسلرز میئرز کو اور منسٹرز کو، جہاں تک بھی آپ کی اپروچ ہے اس کے لیے کام کرتے ہیں. اور انشاءاللہ کشمیروں کی جو اوورسیز کی ڈائسپورا ہے اس کو ایک طاقت بنانے کے لیے بھی ہم نے چھوٹا سا کام شروع کیا ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیاب کرے گا. پاکستان